Israel is evil and a curse for humanity. While peace talks are underway in Islamabad, genocide is being committed in Lebanon. Innocent citizens are being killed by Israel, first Gaza, then Iran, and now Lebanon. The bloodletting continues unabated. I hope and pray the people who created this cancerous state on Palestinian land to get rid of European Jews burn in hell. नाज़रीन, इसराइली वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू अमेरिका ईरान जंग बंदी सबूताज करने पर तुल गया है। वजह सीधी, साफ और वाज़ेह है कि सीज़ फायर नेतन्याहू को सूट नहीं करती। उन्हें हर वक्त कोई न कोई जंग चाहिए। इसराइली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू के खिलाफ इतवार से करप्शन केस की समाअत दोबारा शुरू होने जा रही है, जिसकी वजह से नेतन्याहू खौफजदा है, क्योंकि इस केस का अंजाम या तो उम्र कैद है या सजाए मौत। अपनी जान बचाने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए नेतन्याहू न सिर्फ अपने मुल्क बल्कि पूरे खित्ते और दुनिया को आग में झोंकना चाहता है। इसीलिए लबनान पर हमले तेज किए गए ताकि ईरान इश्तियाल में आए और वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान होने वाला अमन मुआहिदा दम तोड़ दे। लेकिन नेतन्याहू की हर साजिश, हरबे और चाल के सामने हमालिया जैसी रुकावट बनकर पाकिस्तान खड़ा है। पाकिस्तान का कमाल देखिए कि न सिर्फ अमेरिका और ईरान को कायल किया और मुज़ाकरात पर आमादा किया, बल्कि पाकिस्तान ने जंगबंदी मुआहिदा भी टूटने से बचा लिया। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा सईद खतीबज़ादे का बयान सुन लीजिए, जो कि दुनिया की आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। उन्होंने इतराफ़ किया कि ईरान जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार था, उंगलियां ट्रिगर पर थीं, लेकिन वो पाकिस्तान था जिसने ईरान को रोका। ये इस्लामाबाद की सफारतकारी थी जिसने मशरक़ वुस्ता को एक बड़ी तबाही से बचा लिया। आज पूरा आलम इस्लाम पाकिस्तान की तरफ देख रहा है। लबनानी वज़ीर आज़म का शहबाज शरीफ को फ़ोन करना और ये दुहाई देना कि हमें इसराइली दरिंदगी से बचाएं साबित करता है कि उम्मत मुस्लिमा का सहारा आज भी पाकिस्तान है। लबनानी वज़ीर आज़म की इस फ़ोन कॉल के बाद मक्कार नेतन्याहू के तेवर बदल गए और वो बराह रास्त मुज़ाकरात की बात करने पर मजबूर हो गया। नेतन्याहू के दफ्तर से बयान जारी किया गया कि हम बराह रास्त लबनान से मुज़ाकरात कर रहे हैं। पाकिस्तान सिर्फ दुनिया की जंग ही बंद नहीं करवा रहा, बल्कि बदमाशी करने वाले नेतन्याहू को ललकारते हुए उसकी औकात भी याद दिला दी है। पाकिस्तान को ये इंटेलिजेंस मिली कि इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसियां इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात नाकाम बनाने के लिए पाकिस्तान आने वाले ईरानी हुक्काम, जिनमें बाकर कालिबाफ शामिल हैं, उन्हें निशाना बना सकती है। चुनाचे फ़ौरन पाकिस्तान ने न सिर्फ इसराइल पर वाज़े कर दिया कि ईरानी मेहमान रियासत पाकिस्तान के मेहमान हैं और ये एटमी पाकिस्तान है। अगर हमारे मेहमानों को मैली आंख से देखा तो ये याद रखना कि पाकिस्तान कतर या ईरान नहीं कि जहां इसराइली एजेंसियां घुसकर किसी को भी टारगेट करें और पतली गली से निकल जाएं। रद्द अमल नेतन्याहू एंड कंपनी की सोच से भी बड़ा और शदीद होगा। पाकिस्तान ने एक और कदम ये उठाया कि ईरानी तैयारे को पाक फ़िज़ाइया के F-17 थंडर लड़ाका तैयारों के हिसार में पाकिस्तान लाया गया ताकि इसराइल कोई मिस एडवेंचर करते हुए 100 बार सोचे। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से इसराइल के खिलाफ दागा गया बयान अचानक नहीं आ गया, बल्कि ये सोचे समझे मंसूबे के तहत दिया गया। यानी पाकिस्तान ने इसराइल को बता दिया कि उनसे मुतल्लिक पाकिस्तानियों के क्या जज्बात हैं और हम कभी भी इसराइली रियासत को तस्लीम नहीं करेंगे। इसराइल को इंसानियत के लिए लानत और कैंसर करार देकर ख्वाजा आसिफ ने पूरी उम्मत के जज्बात की तर्जुमानी कर दी है। नेतन्याहू को मर्चें लगी हुई हैं, क्योंकि हक बात अब इस्लामाबाद से डंके की चोट पर कही जाएगी। लेकिन ठहरिए, जहाँ अमन की बात हो रही है वहाँ साजिशें भी उरूज पर हैं। अमरीकी साबिक प्रेस सेक्रेटरी एरी फ्लेशर जैसे मोहरे मैदान में उतारे गए हैं ताकि पाकिस्तान के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा किया जा सके। पाकिस्तान को गैर महफूज साबित करने की नाकाम कोशिशें की जा रही हैं ताकि ये तारीखी मुज़ाकरात रुक जाएं, मगर पाकिस्तानी क़यादत ने दुनिया पर वाज़े कर देना चाहते हैं कि ये साजिशें अब कामयाब नहीं होंगी। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने भी दो टोक कह दिया है कि इसराइल की धोखाधड़ी अब नहीं चलेगी। तेहरान को वाशिंगटन पर शकूक हैं, मगर उसे पाकिस्तान पर यकीन है। यही वजह है कि ईरानी नायब सदर मोहम्मद रज़ा आरिफ ने तस्दीक की है कि ईरान इस्लामाबाद मुज़ाकरात में भरपूर शिरकत कर रहा है। जंग के बादल छट रहे हैं, पाकिस्तान की अमन पसंदी जीत रही है और नेतन्याहू की जंगी जुनूनियत हार रही है। आज का पाकिस्तान सिर्फ एक रियासत नहीं, बल्कि आलमी अमन की ज़मानत बनकर उभरा है। आज की इस खुसूसी तज्ज़ियाती वीडियो में हम उन्हीं कड़ियों को जोड़ेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे इस्लामाबाद ने वाशिंगटन और तेहरान को एक मेज़ पर बिठाकर दुनिया की तारीख बदल दी है। नाजरीन, ईरान और अमेरिका में बराह रास्त मुज़ाकरात कल यानी हफ्ते को होंगे। इससे पहले आज वफूद की सतह पर बिलवास्ता मुज़ाकरात और बातचीत हुई। इस्लामाबाद एक तारीखी सरगर्मी का गवाह बने जा रहा है। पाकिस्तान की तारीख में कम ही ऐसा हुआ। दुनिया भर की नज़रें पाकिस्तान पर हैं।
اہم عالمی حکمران وزیر اعظم کو فون کر رہے ہیں۔ فیلڈ مارشل سے دنیا کے طاقتور ترین دارالحکومت رابطے میں ہیں۔ پاکستانی سول ملٹری لیڈرشپ اس وقت بہت اہم ہو چکی ہے۔ اس خطے کو آگ سے بچانے میں پاکستان کا کردار بہت اہم ہو چکا ہے۔ پاکستانی قیادت نے اب تک کرشمہ ہی تخلیق کیا ہے، اب ایک اور بڑے کرشمے معجزے کی ان سے امید کی جا رہی ہے۔ پاکستان کا کردار اہم نہیں، یہ بہت بڑا اور تاریخی کردار ہے۔ اسلام آباد کی میز پر جو فیصلہ ہونے والا ہے اس کا انحصار اسلام آباد سے ہزاروں میل دور جنوبی لبنان کے ایک چھوٹے قصبے پر ہے۔ 1.5 ماہ قبل جب 28 فروری کی صبح امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو دنیا ایک ایسے موڑ پر کھڑی ہو گئی جس کا تصور بھی مشکل تھا۔ 6 ہفتوں میں 3400 سے زیادہ ایرانی جاں بحق ہوئے، ان میں سے 1600 عام شہری تھے۔ خلیج ہرمز بند ہوئی، سپریم لیڈر خامنئی چلے گئے اور دنیا کی آئل مارکیٹس شدید ترین ہچکولے کھانے لگی۔ لہو رنگ 6 ہفتوں کے بعد 7 اپریل کا تاریخی دن آیا۔ پاکستان کی ثالثی اور مرکزی کردار ادا کرنے سے امریکہ اور ایران میں 2 ہفتے کی جنگ بندی ہوئی اور اسلام آباد مذاکرات کی بات چلی۔ پاکستان نے اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہ دیا اور بہترین کام تھا۔ ہماری ایران کے ساتھ 900 کلومیٹر مشترکہ سرحد ہے، دنیا کی دوسری سب سے بڑی شیعہ آبادی یہاں ہے اور کوئی امریکی فوجی اڈا نہیں جس پر ایران کو اعتراض ہو۔ دوسری طرف فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو ٹرمپ نے خود اپنا پسندیدہ فیلڈ مارشل کہا۔ معدنیات کے معاہدے ہوئے، پاکستانی حکومت نے بڑی سمجھداری اور حکمت سے کام لیتے ہوئے بڑ بولے اور خود پسند ٹرمپ کو نوبل انعام کے لیے نامزد کر کے خوش کر دیا۔ یہ ایک اچھی ڈپلومیٹک موو تھی۔ اہم عالمی لیڈروں یا سربراہان کو ملک کا اعلیٰ ترین سول ایوارڈ دینے جیسی موو یہ کوئی اتفاق نہیں تھا، یہ برسوں کی محنت کا پھل تھا۔ پاکستان نے وہ کر دکھایا جس کی کسی کو توقع نہیں تھی۔ چیلنج مگر اب شروع ہوا۔ مذاکرات کا اہم ترین دور شروع ہونے جا رہا ہے۔ 2 شدید مخالف ممالک کے وفود کے درمیان طویل عرصے کے بعد براہ راست مذاکراتی دور۔ ایران 10 شرائط لے کر آیا ہے۔ خلیج ہرمز پر ایرانی نگرانی، امریکی فوجوں کی واپسی اور مشرق وسطیٰ سے اڈوں کا خاتمہ، ایران پر پابندیوں کا خاتمہ، جنگی نقصان کا ہرجانہ۔ دوسری طرف سپر پاور امریکہ کا 15 نکاتی مطالبہ ہے کہ ایران میں یورینیم افسودگی بالکل بند، افزودہ یورینیم حوالے کرو، میزائل پروگرام محدود کرو، علاقائی گروہ یعنی ایرانی پراکسیز ختم کرو وغیرہ۔ یہ دونوں فہرستیں پڑھ کر آدمی سر تھام لیتا ہے، لیکن ان سب سے بڑا مسئلہ وہ ہے جو ابھی میز پر آیا ہی نہیں، وہ ہے لبنان، جہاں ایران کے سب سے اہم اور مضبوط اتحادی حزب اللہ اور اسرائیل میں خونی جنگ جاری ہے۔ جنگ بندی کے فوری بعد اسرائیلی وزیر اعظم نے لبنان پر وحشیانہ حملے کیے جن میں 300 سے زائد شہری مارے گئے اور کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئی۔ ایران کا موقف ہے کہ جنگ بندی کی خلاف ورزی ہوئی تو ہم خلیج ہرمز دوبارہ بند کر دیں گے۔ اب آگے کیا ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن فی الحال لگتا یہی ہے کہ لبنان کی جنگ بند ہوئے بغیر ایران جنگ بندی پر زیادہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اگر اسرائیل نے حزب اللہ کے مضبوط مستقر بنت جبیل پر قبضہ کر لیا تو شاید ایران مذاکرات ہی سے واک آؤٹ کر جائے۔ سوال یہ ہے کہ لبنان ایران کے لیے کیوں اتنا اہم ہے؟ دراصل حزب اللہ ایران کے ساتھ یکجہتی کرتے ہوئے اسرائیل پر راکٹ اور میزائل حملے کرتا رہتا ہے۔ غزہ میں حماس کی حمایت کرتے ہوئے بھی حزب اللہ نے اسرائیل پر راکٹ کی بارش جاری رکھی۔ اسرائیل کی بے پناہ بمباری کے باوجود بھی حزب اللہ کی میزائل راکٹ پھینکنے کی صلاحیت ختم نہیں ہو سکی۔ ماہرین کے مطابق بمشکل 20 سے 30% تک ہی اسے اسرائیل تباہ کر پایا۔ جنوبی لبنان کے ساتھ شمالی اسرائیل کا علاقہ لگتا ہے۔ حزب اللہ کے حملوں سے شمالی اسرائیل کے 60,000 سے زیادہ لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کر تل ابیب اور دیگر علاقوں میں منتقل ہو گئے ہیں۔ بہت سوں کے ہوٹل کے کرائے اسرائیلی حکومت 2 برسوں سے ادا کر رہی ہے۔ اب اسرائیل پورا زور لگا کر حزب اللہ کو جنوبی لبنان سے بے دخل کرنا چاہ رہا ہے۔ اسرائیل کا منصوبہ ہے کہ جنوبی لبنان میں 20 سے 30 میل کا علاقہ اپنے قبضے میں لے کر لبنان کے مشہور دریائے لیتانی تک اسے بفر زون بنا دیں۔ وہاں سے حزب اللہ کو بالکل ہی بے دخل کر کے وہ اپنے چھوٹے میزائل اور راکٹ حملے اسرائیل پر نہ کر سکے۔ یہ حالیہ جنگ اسی منصوبے کا حصہ ہے۔ اگر خدا نخواستہ جنوبی لبنان میں بفر زون بن گیا تو یہ لبنان کا مجموعی طور پر 10% کے قریب علاقہ ہوگا جو اسرائیلی قبضے میں چلا جائے گا۔ اسرائیلیوں نے پچھلے 2 دنوں میں شدید ترین بمباری کر کے جنوبی لبنان کے کئی سرحدی قصبات اور چھوٹے شہروں کو بالکل تباہ کر دیا ہے۔ غزہ کی طرز پر اسرائیلی مقامی آبادی کے سٹرکچر تباہ کر رہے ہیں تاکہ جنوبی لبنان کے مکین اپنے گھر چھوڑ کر چلے جائیں۔ اندازے کے مطابق 10 لاکھ کے قریب لبنانی بے گھر ہو چکے ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ اسرائیلی فضائی حملے تو کامیابی سے کر لیتا ہے، مگر بفر زون بنانے کے لیے اسے زمینی افواج بھیجنا پڑ رہی ہے۔
वहाँ पर उसे हिजबुल्लाह के गुरीलों की शदीद मुज़ाहमत का सामना है। हिजबुल्लाह के जंगजू इसराइली टैंकों को नुकसान पहुँचा रहे हैं और उन्हें आगे बढ़ने नहीं दे रहे। दरअसल यहाँ पर हिजबुल्लाह ने पिछले 20 बरसों में बहुत बड़ा और वसी ज़ेर ज़मीन सुरंगों का जाल बिछा रखा है। इलाका पहाड़ी और मुश्किल है। बहुत से ऐसे मकामात हैं जहाँ से गुरीला जंग लड़ना आसान है। हिजबुल्लाह बेपनाह कुर्बानियों के बावजूद शदीद तरीन मुज़ाहमत कर रही है। ईरान जानता है कि बिन्त जुबैल अगर हिजबुल्लाह के हाथ से निकल गया तो समझ लें कि फिर इसराइल को जनूबी लबनान में दरियाए लतीना तक बफर जोन बनाने से कोई नहीं रोक सकता। ईरानी मुश्तिल हैं कि इसराइल ने लबनान में जंगबंदी नहीं की और वो ज़्यादा से ज़्यादा इलाका पर कब्जा करना चाह रहा है। ईरानी एक दिन कबल जंगबंदी माहिदे से निकल जाना चाहते थे, मगर पाकिस्तानी क़यादत ने उन्हें किसी न किसी तरह रोके रखा है। अब कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात के आगे बढ़ने का दारोमदार लबनान की जंग बंद होने या ना होने पर है, खासकर बिन्त जमील की लड़ाई। जब तक ये आग बुझती नहीं, ईरान इस्लामाबाद में कोई ऐसी बात नहीं मान सकता जो उसकी अवाम और क़यादत को नाकाबिल कबूल हो। नाज़रीन, आज तारीख़ एक ऐसे दोराहे पर खड़ी है जहाँ एक तरफ इसराइल की हवस और नेतन्याहू का अपना इक़्तिदार बचाने का जुनून है, तो दूसरी तरफ अमन की वो शमा है जिसे इस्लामाबाद ने अपनी हिकमत से रोशन कर रखा है। नेतन्याहू याद रखें कि ये 1967 का दौर नहीं, बल्कि ये 2026 का बदला हुआ पाकिस्तान और बदली हुई दुनिया है। हमारी दुआएं उन मजलूम लिबनानियों और फ़लस्तीनियों के साथ हैं जो इस वक्त कैंसर ज़दा रियासत के जुल्म का निशाना बन रहे हैं। पाकिस्तान अमन का दाई था, अमन का दाई है और इंशाअल्लाह अमन का ज़ामिन बनकर उभरेगा।